अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ तलबा व तलबात और मेरी प्यारी बहनों, मैं हूँ कारिया मुंतहा फ़रहाद और मैं आपको इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल कुरान पाक तजवीद के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दीनी किताब या इस्लामी सबक पढ़ने से पहले ज़ेल में दी हुई दुआ पढ़ लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल जो कुछ पढ़ेंगे याद रहेगा। दुआ: अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। तर्जमा: ए अल्लाह अज़्ज़ व जल, हम पर इल्म व हिकमत के दरवाज़े खोल दे और हम पर अपनी रहमत नाजिल फरमा, ए अज़मत और बुज़ुर्गी वाला। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिस तरह हमने सबक नंबर 1 के क़वाइद और मखारिज को पढ़ा है, इसी तरह सबक नंबर 2, 3 और बाकी तमाम असबाक के क़वाइद अलग अलग हैं। मुकम्मल मदनी कायदे के अंदर टोटल 22 असबाक हैं, यानी उन सब के रूल्स हैं। किसी भी सबक को पढ़ने के लिए हमें इसके क़वाइद मालूम होना ज़रूरी है, ताकि हम इनके क़वाइदों को और इसके असूलों को जान सकें। और जब हम सबक के उसूलों के मुताबिक सबक को पढ़ेंगे तो ना सिर्फ गलती से बचेंगे, बल्कि बेहतर और अच्छे अंदाज में पढ़ और सीख सकेंगे और दूसरों को भी सिखाने वाले बनेंगे। और हमें इन क़वाइदों का बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा अगर हम इनको याद कर लेंगे। तो कुरान पाक भी हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा इनको पढ़ने के बाद, क्योंकि एक चीज़ जब हम अच्छे से समझ और जान लेते हैं और उसके बाद इसको पढ़ते हैं तो वो चीज़ हमारे लिए बहुत आसान हो जाती है। तो चलिए हम सबक को शुरू करते हैं। पहले हम ताउज़ और तस्मिया पढ़ेंगे। आप मेरे साथ पढ़िएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ बा ता सा। अब आपने देखा होगा कि मैंने बा को थोड़ा सा लंबा किया है। बा की मकदार हमने एक अलिफ के बराबर रखनी है, यानी हमने 1 सेकंड के बराबर बा को और ता को पढ़ना है। इससे कम नहीं पढ़ेंगे। बा ता सा, तो हमने इनको एक हरकत के मुताबिक हमने इसको लंबा करना है। अब आगे चलते हैं। जीम। अब जीम को आपने देखा होगा कि मैंने लंबा किया है। अब ये जीम के साथ जो ब्रैकेट में लिखा हुआ है उसके ऊपर मद की अलामत आ रही है, वो हम आगे चल के पढ़ेंगे। बस आप इतना जान लीजिए कि हमने जीम को 3 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ना है, यानी 3 सेकंड के मुताबिक हमने इसको लंबा करना है। जीम। आगे चलते हैं। हा। अब हा को हमने 1 अलिफ के बराबर लंबा करना है और हा को हमने हलक के दरमियान वाले हिस्सा से निकालना है, यानी हा को अदा करते वक्त इस तरह की आवाज़ लाजम है। आगे चलिए। खो। जैसा कि आपने पहले पढ़ा कि हमने हरूफ मुस्तआलिया पढ़े जो कि 7 हैं, जिनको हमने पुर करके यानी मोटा करके पढ़ना है। तो खौ भी उसमें से ही है। तो हमने खौ को पुर पढ़ना है और 1 अलिफ के बराबर हमने इसको लंबा करना है। खौ। दाल। अब आपने देखा होगा कि मैंने जिस तरह से जीम को लंबा किया था उसी तरह मैंने दाल को भी लंबा किया है, यानी हमने इसको भी 3 अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ना है। ज़ाल। अब जैसे हमने सा को पढ़ा था उसी तरह से हमने ज़ाल को पढ़ना है, यानी हमने इनको नरमी से पढ़ना है। हमारे दोनों दांतों के दरमियान जब हम ज़ुबान को थोड़ा सा बाहर निकालेंगे तो हमारा सा
اور ذال ادا ہو جائے گا، اور ذال کو بھی ہم نے 3 الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے۔ را، اب ہم نے اس کو پر کر کے موٹا کر کے پڑھنا ہے۔ ہم اس کو پر کیوں کریں گے؟ ہم نے اس کو را نہیں پڑھنا، ہم نے اس کو را پڑھنا ہے، کیونکہ یہ ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بریکٹ میں را کے اوپر زبر لکھ دی گئی ہے، یعنی را کے اوپر جب زبر یا پیش آ جائے تو را کو موٹا کر کے پڑھتے ہیں، پر کر کے پڑھتے ہیں۔ ہم نے اس کو بھی اب موٹا کر کے پڑھنا ہے، را نہیں بلکہ را پڑھیں گے۔ آگے چلیے اگلی لائن کی طرف۔ زا، جیسا آپ نے پہلے پڑھا کہ حروف صفیریہ سیٹی والے حروف کون سے تھے، تو وہ یہ تھے زا، سین، یعنی اب ہم نے اس میں سیٹی کی آواز لازم لانی ہے اور تھوڑی سی سختی سے ان کو ادا کرنا ہے۔ زا، ایک الف کے برابر لمبا بھی کرنا ہے۔ سین، اب ہم نے اس کی مقدار بھی جیم، دال، ذال کی طرح 3 الف کے برابر ہم نے اس کو لمبا کر کے پڑھنا ہے، اور اس میں تھوڑی سی سیٹی کی آواز بھی لائیں گے اور سختی بھی۔ شین، صاد، اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ صاد کے اینڈ پر ایک ساؤنڈ ظاہر ہو رہا ہے جو کہ دال ساکن کا ساؤنڈ ہے، جو ہم نے لازم ادا کرنا ہے۔ صاد، دال ساکن ظاہر ہو رہا ہے، اور صاد کو ہم نے سواد نہیں، صاد نہیں، صاد پڑھنا ہے، پر کر کے پڑھنا ہے، کیونکہ یہ حروف مستعلیہ میں سے آ گیا۔ اب اگلے لفظ کی طرف چلتے ہیں۔ داد، اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے صاد اور داد کو 3 الف کے برابر لمبا کیا ہے، اور دال ساکن کو اینڈ پر ظاہر لازم کریں گے صاد کی طرح۔ داد کے اینڈ پر بھی دال کا ساؤنڈ ظاہر ہو رہا ہے۔ اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں۔ تو اب ہم اس کو 1 الف کے برابر لمبا کریں گے، اور اس کو تواں نہیں، ہم نے اس کو ناک میں آواز نہیں لے کے جانی ان کو ادا کرتے وقت۔ تو کو ادا کرتے وقت جب آپ اپنا منہ تھوڑا سا کھول دیں گے تو ظاہر ہو جائے گا۔ اگر آپ تواں پڑھیں گے تو وہ ناک میں آواز جائے گی، وہ ہم نے اس طرح سے ہم نے ان لفظوں کو نہیں پڑھنا۔ وہ 1 الف کے برابر یہ بھی لمبا ہو گیا، اور اس کو بھی ہم نے زو پڑھنا ہے، زواں نہیں پڑھنا۔ آگے عین، اب عین حلق کے درمیان والا حصہ سے ادا ہوتا ہے، جس طرح سے ہا ادا ہوگا اسی طرح سے عین حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوگا، اور اس کو بھی ہم نے 3 الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ عین کے ساتھ بریکٹ میں عین لکھ دیا گیا ہے، اور اس کے اوپر مد کی علامت ہے، یعنی ہم نے اس کو لمبا کر کے پڑھنا ہے۔ غین، اس کو بھی ہم نے 3 الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے۔ آگے فا، اب آپ نے پہلے پڑھا تھا کہ فا کو ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں، ہونٹوں سے حروف ادا ہونے والے جو لفظ تھے ان میں سے فا بھی ایک تھا۔ اب فا کو ہم نے اوپر والے دانت نچلے ہونٹ کے تر حصہ سے لگائیں گے تو فا ادا ہو جائے گا۔ فا 1 الف کے برابر اس کو بھی لمبا کریں گے۔ اگلی لائن کی طرف چلتے ہیں۔ آگے دیکھیں آپ، قاف، اس کو بھی ہم نے 3 الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے۔ کاف، اس کو بھی۔ اب کاف میں اور قاف میں ہم نے فرق کرنا ہے، اس کو نقطے والے کاف کو ہم نے کاف نہیں قاف پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے چلیے، لام، لام کو بھی ہم نے 3 الف کے برابر لمبا کر کے پڑھنا ہے، اور اینڈ پہ میم ساکن ہے تو اس کو ہم نے تھوڑا سا ظاہر کرنا ہے۔ میم، نون، اب نون کو بھی ہم نے 3 الف کے برابر لمبا کر کے ہم نے اس کو بھی پڑھنا ہے۔
अब अगली लाइन की तरफ चलिए। आगे देखिए आप, वाव के साथ भी मद की अलामत लिख दी गई है, तो हमने इसको भी थोड़ा सा लंबा करके और होंठों की गुलाई से अदा करना है। हमने जैसे ऊपर पढ़ा है कि बा, फा, मीम, वाव होंठों से अदा होते हैं। ह हलक के नीचे वाले हिस्से से अदा होगा। हमने इसको हलक के नीचे वाले हिस्से से अदा करना है। हा में और हा में हमने वाज़ह फ़र्क करना है। अब आगे हमज़ा, हमज़ा के साथ भी हा लिख दिया गया है, इसको भी हमने हा नहीं बल्कि हा पढ़ना है। या, इसको भी हमने एक अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ना है। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको समझ आ गया होगा जो हमने आज सबक पढ़ा है, तो आप भी इसी तरीके से पढ़िएगा। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अच्छे से पढ़ना आ जाएगा।